Bismillahirrahmanirrahim. Now let us discuss example of Cartesian product. तो बेसिकली कार्टियन प्रोडक्ट की जो एग्जांपल है वो बड़ी सिंपल सी है. एज्यूम दैट कि हमारे पास एक टेबल है स्टूडेंट का जिसमें ये तीन रिकॉर्ड्स हैं 101 आमिर, 102 आयशा, 103 उस्मान. और हमारे पास एक और टेबल है प्रोजेक्ट का जिसमें भी तीन रोज हैं P1 डेटाबेस 101, P2 PF 102, P3 OOP 101. तो बेसिकली उससे पहले कि हम इन दोनों का रिजल्ट लिखें हम प्रिडिक्ट कर लेते हैं कि नंबर ऑफ रोज हमारे पास कितनी आएंगी. तो बेसिकली लेफ्ट हैंड साइड स्टूडेंट और राइट हैंड साइड प्रोजेक्ट. अब यहाँ पे देखें आपको किसी भी तरह का पाई नज़र नहीं आ रहा. तो हमने ये बात डिस्कस की थी कि अगर पाई एग्जिस्ट नहीं करता इसका मतलब है स्टूडेंट का सारा डेटा और प्रोजेक्ट का सारा डेटा एग्जिस्ट कर रहा है. तो कॉलम्स बेसिकली स्टूडेंट टेबल में से कितने कॉलम में 2 और प्रोजेक्ट टेबल में 3. तो जो आउटपुट आएगी उसमें नंबर ऑफ कॉलम्स कितने होंगे 5 कॉलम्स. और अगर हम रोज की बात करें तो स्टूडेंट टेबल में से 3 रोज और प्रोजेक्ट टेबल में से भी 3 रोज. और जब हम उनको मल्टीप्लाई करेंगे तो आउटपुट में नंबर ऑफ रोज कितनी आनी चाहिए 9 रोज. तो आउटपुट शुड हैव 5 कॉलम्स एंड 9 रोज. लेट अस से दिस इज आवर लेफ्ट हैंड साइड स्टूडेंट का टेबल, दिस इज आवर राइट हैंड साइड. और इन दोनों का बेसिकली क्या हो रहा है कार्टेशियन प्रोडक्ट. तो हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि बेसिकली कार्टेशियन प्रोडक्ट हम कैसे लिखेंगे. सबसे पहले कॉलम्स. तो बेसिकली लेफ्ट हैंड साइड के और राइट हैंड साइड के सारे कॉलम्स कनकैट करके ऐसे लिख देंगे. तो आप देख लें 1 2 3 4 5 कॉलम्स हमारी आउटपुट में एग्जिस्ट कर रहे हैं. तो जो कि हमने प्रेडिक्ट किया था कि 5 कॉलम्स आने चाहिए, इसका मतलब है नंबर ऑफ कॉलम्स जो हमने लिखे हैं वो बिल्कुल ठीक है. उसके बाद रूल ये था कि लेफ्ट टेबल की पहली रो जो कि 101 आमिर वाली है और राइट टेबल की सारी रोज. इसका मतलब है 101 आमिर पहले P1 के साथ लिखा हुआ आएगा, फिर 101 आमिर P2 के साथ लिखा हुआ आएगा और फिर 101 आमिर P3 के साथ लिखा हुआ आएगा. तो बेसिकली ये आप देखें कि पहली रो की वजह से ये रिजल्ट आया 101 आमिर P1 डेटाबेस 101, 101 आमिर P2 PF 102 एंड 101 आमिर P3 OOP 101. अब रूल ये था कि उसके बाद आपने मूव करना है टुवर्ड्स नेक्स्ट रो. तो नेक्स्ट रो हमारे पास कौन सी है 102 आयशा. तो इसका मतलब ये हुआ कि 102 आयशा पहले P1 के रिकॉर्ड के साथ लिखी हुई आएगी, फिर 102 आयशा P2 के रिकॉर्ड के साथ लिखी हुई आएगी और फिर 102 आयशा P3 के रिकॉर्ड के साथ लिखी हुई आएगी. विच मीन्स कि हमारे पास कुछ इस तरह का रिजल्ट जनरेट होगा 102 आयशा P1 डेटाबेस 101, 102 आयशा P2 PF 102, 103 आयशा P3 OOP एंड 101. अब फिर हम मूव करेंगे टुवर्ड्स नेक्स्ट कॉलम सॉरी नेक्स्ट रो. तो नेक्स्ट रो हमारे पास बेसिकली कौन सी है 103 उस्मान. तो आप देख सकते हैं 103 उस्मान जो है वो भी इसी तरह 1 बाय 1 हर रो के साथ लिखा हुआ आएगा 103 उस्मान P1, 103 उस्मान P2 एंड 103 उस्मान P3. और ये हमारे पास बेसिकली 103 उस्मान P1 डेटाबेस 101, 103 उस्मान P2 PF 102, 103 उस्मान P3 OOP 101. तो क्योंकि पहले टेबल की सारी रोज कंप्लीट हो गई हैं विच मीन्स दिस इज द रिजल्ट ऑफ आवर कार्टेशियन प्रोडक्ट. अब अगर हम इसको देखें कि आया कि हमने अपने कार्टेशियन प्रोडक्ट का रिजल्ट ठीक लिखा है या नहीं लिखा, तो ये हमारे पास जो है वो बेसिकली चेक करने के लिए एक रूल है. तो क्या हमारे रिजल्ट में 5 कॉलम्स हैं? बिल्कुल जी 1 2 3 4 5 कॉलम. और क्या हमारे पास 9 रोज हैं 3 3 6 और 3 9. इसका मतलब है दिस इज द करेक्ट रिजल्ट ऑफ कार्टेशियन प्रोडक्ट बिटवीन स्टूडेंट एंड प्रोजेक्ट. इसी तरह अगर हम एग्जांपल 2 देखें
تو بیسکلی اگین وی ہیو اے اسٹوڈنٹ ٹیبل جس میں 2 ریکارڈز ہیں، اور ہمارے پاس کورس کا ٹیبل ہے جس میں بھی 2 ریکارڈز ہیں، 101 عامر، 102 عائشہ، اور کورس میں CS1 101، CS2 102۔ تو بیسکلی ہم جو کارٹیزین پروڈکٹ پرفارم کرنا چاہ رہے ہیں وہ لیفٹ ہینڈ سائڈ اور رائٹ ہینڈ سائڈ۔ یہاں پہ میں نے ایک پائی آپریٹر جان بوجھ کے لگایا ہے تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ لیفٹ ہینڈ سائڈ سے ڈیٹا کون سا آ رہا ہے اور رائٹ ہینڈ سائڈ سے ڈیٹا کون سا آ رہا ہے، کیونکہ ہم نے اسپیشلی کہا تھا کہ اگر پائے میں اسٹیرک ہوگا تو آپ اگر نہیں لکھیں گے تو وہ بھی بالکل درست ہے، تو صرف آپ کو سمجھانے کے لیے میں نے جان بوجھ کے پائے لکھا ہے۔ تو بیسکلی دس از آور لیفٹ ہینڈ سائڈ اینڈ دس از آور رائٹ ہینڈ سائڈ، اور ہم اس کا کارٹیزین پروڈکٹ کرتے ہیں تو آؤٹ پٹ میں بیسکلی کالمس کتنے آنے چاہیے؟ 2 کالمس لیفٹ ہینڈ سائڈ سے اور 2 کالمس رائٹ ہینڈ سائڈ سے، تو 2 + 2 بیسکلی 4 کالمس، اور اگین 2 کالم 2 روز لیفٹ ہینڈ سائڈ سے اور 2 روز رائٹ ہینڈ سائڈ سے، تو 2 × 2 4 روز۔ تو ہمارے پاس جو آؤٹ پٹ ہے اس میں 4 کالمس اور 4 ہی روز آنی چاہیے۔ اگر 4 کالمس 4 روز آتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ ہماری آؤٹ پٹ جو ہے وہ بالکل درست ہے۔ تو سب سے پہلے اسٹیپ 1 میں ہم کیا لکھیں گے؟ نمبر آف کالمس۔ تو نمبر آف کالمس جتنے بھی ٹوٹل نمبر آف کالمس آ رہے ہیں ان کو 1 بائی 1 لکھ دیں گے، رجسٹریشن نمبر، نیم، کورس کوڈ اور رجسٹریشن نمبر۔ یہاں پہ آپ نے نوٹ کیا ہے کہ میں نے اسپیشلی جو ہے وہ کلرنگ کی ہے تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ یہ 2 کالم اسٹوڈنٹ ٹیبل کے ہیں اور کورس کوڈ اور رجسٹریشن نمبر والے کالم کورس ٹیبل کے ہیں۔ تو سب سے پہلے ٹیبل کا پہلا ریکارڈ وچ از 101 عامر، دوسرے ٹیبل کے سارے ریکارڈ کے ساتھ، CS1 کے ساتھ بھی اور CS2 کے ساتھ بھی۔ تو دیکھیں 101 عامر CS1 101، 101 عامر CS2 101۔ سملرلی جب پہلا ریکارڈ کمپلیٹ ہو جائے گا اس کے بعد دوسرا ریکارڈ 102 عائشہ، سب سے پہلے ریکارڈ کے ساتھ دوسرے ٹیبل کے اور پھر دوسرے ریکارڈ کے ساتھ، تو 102 عائشہ CS101، 102 عائشہ CS101 اور پھر 102 عائشہ CS2 101۔ اب اگر ہم میچ کریں تو ہمارے پاس نمبر آف روز کتنی ہے؟ 1 2 3 4۔ اس کا مطلب ہے نمبر آف کالمس ہمارے بالکل ٹھیک ہیں، اور اگر ہم روز کی بات کریں 1 2 3 اینڈ 4 تو روز بھی ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب ہے دس از دا ڈیزائرڈ ریزلٹ آف آور کارٹیزین پروڈکٹ۔